बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इमरान बाजवा की जोड़ी को आप बीट नहीं कर सकते। हम जो आपको बातें बताते रहे वो आज सच साबित हो रही हैं। ये उस्मान बुज़दार का इस्तीफ़ा, ये काफ लीग को वजारत आला देना, काफ लीग का हुकूमत का साथ देने का ऐलान करना, ये सारी एक गेम है। अपोजिशन को तो इस्तेमाल किया जाता रहा। आज की वीडियो में हम आपको बड़ी अहम बातें बताएंगे, तो वीडियो को गौर से सुनिएगा और ख़त की भी सारी कहानी हम आपको बताएंगे। तो डिटेल्स आपके सामने रखते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। तो सबसे पहले ख़त की बात करते हैं। नाज़रीन, हम आपको शुरू से एक ही बात कर रहे हैं कि हम ये नहीं मान सकते कि पाकिस्तान के जो ताकतवर हल्के हैं, जो मुहिब वतन लोग हैं, वो उन लोगों को सपोर्ट करेंगे जो इस मुल्क से गद्दारी करते रहे, जो इस मुल्क से दुश्मनी करते रहे और जो इस मुल्क के लिए अपनी जान हथेली पर रख कर फिर रहा है, उसके खिलाफ नहीं जाएंगे। हम आज भी आपसे यही बात कर रहे हैं और ये हमारा मानना है कि ये जो कुछ भी हो रहा है, ये रियासत पाकिस्तान और हुकूमत पाकिस्तान मिलकर कर रही है और अपोजिशन को मामू बनाया जा रहा है, उन्हें सिर्फ इस्तेमाल किया जा रहा है। वो कैसे, आपको बताते हैं। उसके लिए आपको ख़त के बारे में बताना बहुत ज़रूरी है, लेकिन चूंकि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान कुछ चीज़ों को फ़िलहाल राज में रखना चाहते हैं, तो हम आपको उतना ही बताएंगे जितना कि बताया जा सकता है, बाकी आप खुद ही समझदार हैं। सबसे पहली बात कि ये ख़त इमरान खान को नहीं लिखा गया, ये ख़त किसी और को लिखा गया है। तो उम्मीद है आप समझ चुके होंगे कि ये ख़त किसको लिखा गया। ये ख़त किसी बहुत बड़े ताकतवर मुल्क ने लिखा है और हम तो आपको खुले अल्फाज में कब से समझा रहे हैं कि आलमी ताकतें इमरान खान के खिलाफ क्या खेल खेल रही हैं, लेकिन वो तज्ज़िये होते हैं, इतलात होती हैं, वो हम आपको खुलकर बता सकते हैं। ये खबर है तो आप समझ गए होंगे कि किसने लिखा और किसे लिखा। फिर ये ख़त कब लिखा गया? जब इमरान खान रूस के दौरे पर जा रहे थे, जब रूस ने यूक्रेन पर हमला कर दिया था। उसके बाद जब यूरोपियन कंट्रीज़ ने पाकिस्तान को ख़त लिखा कि आपने रूस के ख़िलाफ़ जाना है अक़वाम मुत्तहिदा में और हमारा साथ देना है, यानी यूक्रेन का साथ देना है, तो इमरान खान ने इतना सख्त एहतजाज क्यों किया कि यूरोपियन कंट्रीज़ को माफ़ी मांगनी पड़ी। इमरान खान ने खुले आम जलसों में आकर बोला कि क्या हम आपके ग़ुलाम हैं? आप भारत से क्यों नहीं कहते, उनको क्यों नहीं लिखते ख़त? इमरान खान का असल गुस्सा उस ख़त का नहीं, इस ख़त का था और आलमी ताकतों को मैसेज था कि अगर मैं इस ख़त की बात कर रहा हूँ तो उस ख़त की भी कर सकता हूँ, और अगर इस ख़त की बात कर दी आलमी इदारों के सामने तो फिर आलमी ताकतें दुनिया में क्या मुँह दिखाएंगी। दुनिया में एक नया इनकलाब आ जाएगा। आज तक जो पर्दे पड़े हुए थे वो सब फाश हो जाएंगे। फिर अब गौर से सुने नाजरीन, जिनको ख़त लिखा गया उन्होंने भी तो कुछ दिखाना है कि देखें हम क्या कर सकते हैं, हम तो न्यूट्रल हैं। आपने जिस जिसको ख़रीदना था वो ख़रीद लिया, आपने जिस जिसने बिकना था वो बिक गए। अब ये देखें ये क्या कर रहा है। अवाम का एक समंदर है इसके साथ। अगर हम इसके खिलाफ गए तो ये तो मुल्क को उल्टा कर रख देगा और आपके लिए भी मुश्किलात और मसाइल खड़े कर देगा। तो जैसा कि आपको बताया जाता रहा, ये पावर शो यहाँ की इस्टेब्लिशमेंट को बताने के लिए नहीं था, ये किसी और को बताने के लिए था कि हम आपका प्रेशर नहीं ले सकते। वो तो आपका प्रेशर लेता नहीं है। हम इसलिए नहीं ले सकते क्योंकि आप देखें कि उसके साथ कितनी अवाम है, और वो जो भुट्टो के साथ किया था उस बारे में तो सोचना भी ना। वो और दौर था, ये टेक्नोलॉजी का दौर है, ये अवेयरनेस का दौर है, ये सोशल मीडिया का दौर है। सिर्फ पाकिस्तान में ही नहीं, दुनिया में हंगामा मच जाएगा। आप जानते हैं कि किस तरह से इस्लामी ममालिक के लोग इमरान खान को मुस्लिम लीडर की तरह देख रहे हैं, किस तरह से सऊदी अरब से लेकर तुर्की तक इमरान खान जिंदाबाद के नारे लगते हैं। और फिर चीन और रूस को ये पता चला तो वो तो ये बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करेंगे। हालांकि चीन को भी पता है, रूस को भी पता है और सऊदी अरब को भी पता है। जिस तरह से अफगानिस्तान में एक गेम खेली जा रही थी, बज़ाहिर तो सब कुछ अमेरिका की मर्जी से होता था, लेकिन आखिर में पता चला कि असल विनर कौन था। बस उसी तरह की गेम खेली जा रही है। अपोजिशन को तो इस्तेमाल किया जा रहा है और वो इस्तेमाल हो रहे हैं। उन बेचारों ने इस चक्कर में शेरवानियाँ सिलवाई, बूट पॉलिश किए, क्या क्या नहीं किया। अब बात करें अगर उस्मान बुज़दार के इस्तीफ़े की और चौधरी परवेज़ इलाही को वज़ारत आला देने की, इस पर इमरान खान बिल्कुल राज़ी नहीं थे, लेकिन ये इमरान खान को करना पड़ा। ये उन्होंने एक बड़ा समझदारी का कदम उठाया है
کیونکہ اگر آپ نے پنجاب سے مسلم لیگ نون کو مکمل طور پر ختم کرنا ہے تو آپ کو مسلم لیگ کاف کو استعمال کرنا ہوگا۔ دوسرا، جب آپ کے سامنے دو نقصانات ہوتے ہیں تو آپ ہمیشہ چھوٹے نقصان کو سلیکٹ کرتے ہیں۔ بظاہر تو عمران خان کے حق میں بہتر یہی ہے کہ وہ حکومت اپوزیشن کے حوالے کر دیں، عوام کو یہ تماشا بھی دکھا دیں، اور پھر اس کے بعد وہ جتنے مضبوط ہو کر آئیں گے اپوزیشن کا کھیل ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا۔ لیکن اس سے نقصان کیا ہوگا؟ تاریخ میں لکھا جائے گا کہ 2022 میں بھی چور جیت گئے تھے اور پاکستانی عوام کچھ نہیں کر سکے تھے۔ دوسرا، وہ طاقتیں جو یہ سب کچھ کروانا چاہتی ہیں ان کو میسج ملے گا کہ ہاں ہم پاکستان میں یہ سب کچھ کروا سکتے ہیں، جب چاہیں کروا سکتے ہیں۔ دیکھیں، وہ یہ سب کچھ بھارت میں بھی کروانا چاہ سکتے ہیں، وہ یہ سب کچھ چین میں بھی کروانا چاہتے ہیں، روس میں بھی کروانا چاہتے ہیں، لیکن وہ جانتے ہیں کہ نہیں ہو سکتا۔ پہلے تو وہاں کوئی بکے گا نہیں جنہیں خرید کر ہم یہ سب کچھ کروا سکیں، اور فرض کرو کہ اگر ہم ان کو ایسیسینیٹ کروا دیں، یعنی ان کو مروا بھی دیتے ہیں، تو ان کی جگہ جو دوسرا بندہ آئے گا وہ بھی روس کے نیشنل انٹرسٹ کی بات کرے گا، وہ بھی چین کے نیشنل انٹرسٹ کی بات کرے گا، تو فائدہ کیا؟ یہاں ان کو پتہ ہے کہ بکنے والے لائنوں میں کھڑے ہوئے ہیں، بس یہ ایک عمران خان کو ہٹا دو، پاکستان تو ہمارے اشاروں پر چلے گا، بس تھوڑے سے ڈالر برساؤ۔ ناظرین، آپ کو سمپلی سمجھائیں، $10 ایک فرد پر برساؤ اور بدلے میں پاکستان سے $100 کا فائدہ لے لو۔ تو اب ناظرین، بازی ایک ہی دن میں پلٹ چکی ہے۔ کل عمران خان نے تقریر کی، پوری عوام کو اعتماد میں لیا، پوری دنیا کو اپنی پاور بتائی، اور آج دیکھیں کیا گیم پلٹی ہے۔ مسلم لیگ کاف نے حکومت کا ساتھ دینے کا اعلان کر دیا ہے، MQM بھی جلد کرنے والی ہے، اور جو لوٹے تھے وہ بھی سر پکڑ کر بیٹھے ہوئے ہیں کہ یہ ہم نے کیا غلطی کر دی ہے، اور بدماشیہ کو ابھی تک سمجھ نہیں آ رہی کہ ان کے ساتھ ہو کیا رہا ہے۔ نواز شریف نے تو ڈاکٹر سے بات بھی کر لی تھی، اور ڈاکٹرز یہ کہنے والے تھے کہ آپ بالکل ٹھیک ہو چکے ہیں، آپ واپس پاکستان جا سکتے ہیں۔ اور آخر میں آپ کو ایک اطلاع دے دیں کہ جب تحریک عدم اعتماد پیش ہوگی تو ہمیں یہ اطلاعات مل رہی ہیں، ہم یہ دعوے سے نہیں کہہ رہے، ہمیں اطلاعات مل رہی ہیں کہ PTI 180 سے لے کر 185 تک ووٹ لے کر کامیاب ہوگی۔ 172 ووٹ نہیں ملیں گے، بلکہ 180 سے 185 تک کا فگر سامنے آئے گا۔ پھر جب عمران خان تحریک عدم اعتماد میں بھاری اکثریت کے ساتھ کامیاب ہو جائیں گے، اور وہ بھی اپنی محنت پر، کوئی اسٹیبلشمنٹ کا ساتھ نہیں، کسی دوسری طاقت کا ساتھ نہیں، اپنی محنت پر جب وہ تحریک عدم اعتماد میں 180 سے 185 ووٹ لے کر کامیاب ہو جائیں گے، تو دنیا کو ایک میسج مل جائے گا کہ اس شخص کی پاور ہے، عوام اس کے ساتھ ہے، ہمارے MNAs اس کے ساتھ ہیں، MPs اس کے ساتھ ہیں، کیونکہ انہیں بھی اس کے نام پر ووٹ ملتا ہے، تو ہم اس شخص کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ دوسرا، جب تحریک عدم اعتماد ناکام ہو گئی تو آپ عمران خان کو 6 مہینے تک کچھ نہیں کر سکتے، 6 ماہ تک کسی صورت ان کی حکومت نہیں جا سکتی، اور اس دوران بات جائے گی صدارتی نظام کی طرف، کیونکہ اگر صدارتی نظام کی طرف بات نہیں جاتی تو اس نظام میں رہ کر لڑنے کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے۔ پھر ہم خود عمران خان کو میسج دیتے ہیں کہ چھوڑ دیں، پھر آپ چھوڑ دیں، آپ اسی طرح لڑتے رہیں گے، ہونا کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ کو نظام کو بدلنا ہوگا، یہ بلیک میلنگ والا سسٹم ختم کرنا ہوگا، یہ الیکشن پر پیسے لگانے والا سسٹم ختم کرنا ہوگا۔ اگر ایک شخص 1 کروڑ روپے لگا کر الیکشن جیتتا ہے تو وہ 10 کروڑ اس عوام سے وصول کرے گا، اور جب اسے عوام سے نہیں ملتے تو پھر وہ ان کرپٹ پارٹیوں کے ہاتھوں بک جائے گا۔ تو تحریک عدم اعتماد میں کامیابی کے بعد عمران خان کچھ بھی کر کے صدارتی نظام لے کر آئیں گے۔ وہ قانونی پیچیدگیوں کو دیکھیں گے، قانونی ماہرین کے ساتھ رابطہ کریں گے، اور ابھی بھی کر رہے ہیں۔ تو بھلے وہ حکومت میں رہ کر صدارتی نظام لاتے ہیں یا اسمبلیاں توڑ کر عوام سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اس بار مجھے 2/3 اکثریت چاہیے، میں بیساکھیوں کی حکومت میں رہ کر آپ کے لیے کچھ نہیں کر سکوں گا، اور وہ صدارتی نظام لے کر آئیں گے، اور آپ پھر دیکھیں گے کہ یہ ملک کس طرف جاتا ہے۔ یہ تحریک عدم اعتماد جب سے شروع ہوئی ہے تبھی ہم نے آپ کو کہہ دیا تھا کہ آپ نے پروپیگینڈا وار کا، ہائیبریڈ وار کا حصہ نہیں بننا، اپنی فوج کے خلاف نہیں جانا۔ آخر میں آپ دیکھیں گے آپ کو کیا سرپرائز ملتا ہے، وہ پاکستان کے لیے بہترین ہوگا۔ ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔